सब्सक्राइब बटन दबाकर हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर सबसे पहले नई नात सुनें। अपने काम धाम सब चीज़ों को छोड़कर जल्द से जल्द तशरीफ लाएं। आइए हजरत का इस्तकबाल नारे तकबीर और नारे रिसालत से करते हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब क़िबला मददुल आली तो मैं दावत सुखन दूंगा और कहूंगा कि चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में हो, सुभान अल्लाह। चला वो तीर जो बेहतर तेरी कमान में हो, अरे किसी की आंख की जादू तेरी जुबान में हो। हजरत अल्लामा मौलाना तौहीद रजा साहब मौजूद सामिन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना सनदना शफीना हबीबना नबियना व करीमना व शफीना मावना मलजना व तिब्बिल क़ुलूब दवाना बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आमद सरकार के हवाले से दो शेर मुलाजा फरमाइए। इरशाद। वो लोगों वाह वाह क्या बात है। झूम के गाए, आओ लोगों झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए हैं, नबी मेरे आ गए हैं। आओ लोगों झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए हैं, नबी मेरे आ गए हैं। और शेर देखिए के रहमत के चर्चा सुन के हिरनी ये बोली सरकार से, रहमत के चर्चा सुन के हिरनी ये बोली सरकार से, और आका इजाजत हो तो बच्चे को लाओ बड़े प्यार से, आका इजाजत हो तो बच्चे को लाओ बड़े प्यार से। कैद में रहकर हिरनी बोली, कैद में रहकर हिरनी बोली, रंजो गम है बेकार, नबी मेरे आ गए हैं, नबी मेरे आ गए हैं। आओ लोगो झूम के गाए, मिलके कहो एक बार नबी मेरे आ गए हैं। एक मिनट दो पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना सनदना शफीना हबीबना नबियना व करीमना व शफीना मावना मलजना व तिब्बिल क़ुलूब दवाना बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सल्लल्लाहु वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। के बीमार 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 जिंदगी है दवा मांग रही है, बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है। कि बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है, बीमार जिंदगी है दवा मांग रही है।
اور سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے۔ اور شعر دیکھیے کہ خالق مالک اے سرور کونین، اے خالق کونین، اے سرور کونین، اے خالق کونین، اے سرور کون و مکان، خالق کون و مکان، کبھی بیمار زندگی دوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے، سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے۔ اور حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے بارے میں آپ کو معلوم ہے کہ ایک رات میں ایک سجدے میں بھی پوری رات گزر گئی، پھر بھی ایک سجدہ پورا نہ ہو سکا۔ شعر دیکھیے کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، کہ اے خالق کونین بڑی رات عطا کر، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے، یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے۔ اور بہت ہی پیارا شعر ملاحظہ فرمائیے کہ سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، کہ سر پر سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، سر پر سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ نہیں ہے، ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے۔ پر ایک منٹ دو دفعہ کر لو، اللہم صلی علی سیدنا سندنا شفیعنا حبیبنا نبینا وکریمنا شفیعنا ماونا مل جانا وطب القلوب دوائنا بارک وسلم۔ سننے کو مجھ میں ہے نا؟ میں مدینے کو جانے لگا، میں مدینے کو جانے لگا، میں مدینے کو جانے لگا، حاضری معتبر ہو گئے، میں مدینے کو جانے لگا، حاضری معتبر
मोतबर हो गए। मैं मदीने को जाने लगा, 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 हाजिरी मोतबर हो गए। मैं मदीने मदीने को जाने लगा, हाजिरी मोतबर हो गई। मैंने सल्ले अला जो पढ़ा, मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। मैंने सल्ले अला जब पढ़ा, मुस्तफा को खबर हो गई। सैयदा फातिमा ताहिरा, सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थी आबिदा जाहिदा। बोलिए सुभान अल्लाह। सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थी आबिदा जाहिदा, कि सैयदा सैयदा फातिमा ताहिरा, ऐसी थी आबिदा जाहिदा, एक सजदा भी हो ना सका, एक सजदा भी हो ना सका, उससे पहले सहर हो गए। एक सजदा भी हो ना सका, उससे पहले सहर हो गए। और देखिए बहुत ही प्यारा शेर कि मैं बहुत ही परेशान था, लेकिन नात पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत क्या है। शेर मुरादा फरमाइए कि मैं बहुत ही परेशान था, मैं बहुत ही परेशान था, मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। मैं बहुत है बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। आ गई काम माँ की दुआ, आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। मैं बहुत है मैं बहुत ही परेशान था, चंद लम्हों का मेहमान था। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गई। आ गई काम माँ की दुआ, सब दवा बेअसर हो गए। और शेर देखिए कि रोज शब बाटता ही रहा, रोज शब बाटता ही रहा,
پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، روز شب بانٹتا ہی رہا، پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، روز شب روز شب بانٹتا ہی رہا، پھر بھی حیدر نہ کچھ کم ہوا، برکت نعت خیر الورا، برکت نعت خیر الورا، میرے گھر اس قدر ہو گئے، برکت مسلک اعلیٰ حضرت زندہ باد، علماء اہل سنت زندہ باد، جشن عید میلاد النبی زندہ باد۔ اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا سندنا سندنا شفیعنا حبیبنا نبینا کریمنا شفیعنا ماونا ملجنا کل بدعوت۔ میری حیات مجھ سے، میری حیات مجھ سے، میری حیات مجھ سے کہیں منہ نہ موڑنا، میری حیات مجھ سے، میری کہیں منہ نہ موڑنا، میری حیات مجھ سے کہیں منہ نہ موڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا، لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا۔ نثر کیجیے، نظم کہ شان نبی میں، شان نبی میں انگلیاں اٹھائے جو، واہ کیا بات ہے، شان رسول پاک پہ، شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، شان شان رسول پاک پہ انگلی اٹھائے جو، جوتے سے مارنا اسے ہرگز نہ چھوڑنا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ رسالہ۔ اور اکثر سے ملاحظہ فرمائیے کہ دیتی رہے گی فاطمہ، دیتی رہے گی فاطمہ زہرا ہمیں دعا، دیتی رہے گی فاطمہ زہرا ہمیں دعا، دیتی رہے گی فاطمہ، دیتی رہے گی فاطمہ
ماں زہرا ہمیں دعا یارو غم حسین سے یارو غم حسین سے رشتہ نہ توڑنا یارو غم حسین سے رشتہ نہ توڑنا لے جا کہ مجھ کو شہر مدینہ میں چھوڑنا. السلام علیکم. دونوں آرام فرمائیے. کون کریں گے؟ جاوید یا الہی دیکھ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے کہ بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر کیا اے خالق اے خالق کونین بڑی رات عطا کر اے خالق کونین بڑی رات عطا کر یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے یہ فاطمہ رو رو کے دعا مانگ رہی ہے. اور شملہ فرمائیے کہ سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی ہے سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی سر پر میرے اب کوئی بلا آ نہیں سکتی کہ سر پر سر پر میرے اب کوئی بلا نہیں سکتی سر پر میرے اب کوئی بلا نہیں سکتی ماں میرے لیے
گھر سے دعا مانگ رہی ہے ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے ماں میرے لیے گھر سے دعا مانگ رہی ہے بیمار زندگی ہے دوا مانگ رہی ہے سرکار کے دامن کی ہوا مانگ رہی ہے ایک سیدنا سنتنا شفیعنا حبینا نبینا کریمنا شفیعنا مولانا منزلنا طب القلوب ودوائنا بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بات کا مطلب ملاحظہ فرمائیے میرے خدا میرے خدا میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے میرے خدا دکھا دے مجھ کو مدینہ بس ایک ہنسی کے لیے دکھا دے مجھ کو مدینہ بس ایک گھڑی کے لیے میرے خدا میری آنکھوں کی زندگی کے لیے اور شیرین فرمائیے کہ صبا تو جا کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا صبا تو جا کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا صبا تو جا کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا کیا کہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے سینہ کہ دوا وہی ملے گی مجھے لے چلو مدینہ مجھے لے چلو مدینہ مجھے لے چلو مدینہ نہیں مانو سر تو کیا ہے نہیں مانو سر تو کیا ہے میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل تو بھی جانی بے مدینہ تو بھی جانی بے مدینہ تو بھی جانی بے مدینہ صبا تو جا کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا میں بے قرار روح طیبہ کی حاضری کے لیے میں بے قرار روح طیبہ کی حاضری کے لیے تڑپ رہا ہوں تیرے در کی حاضری کے لیے دکھا دے مجھے کو مدینہ بس ایک ہنسی کے لیے صبا تجھے کہ مدینے میں ان سے کہہ دینا اور شیر دیکھئے کہ اندھیرے ٹک نہیں سکتے کیسا نور ہے یہ اندھیرے ٹک نہیں سکتے کیسا نور ہے یاد ہے نبی کا جو فرمان نہیں پڑھتے یاد ہے نبی کا جو فرمان نہیں پڑھتے اخبار تو پڑھتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے قرآن نہیں پڑھتے قرآن نہیں پڑھتے ابو بکر
हैदर की फजीलत को, अबू बकर उमर उस्मान हैदर की फजीलत को इंसान तो पढ़ते हैं, शैतान नहीं पढ़ते, शैतान नहीं पढ़ते। सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में, सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में। क्या आप ये सीरत का उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते के अंदर टिके अंधेरे टिके नहीं सकते कैसा नो ये कलाम पाक पढ़ूंगा मेरा रोशनी के लिए, कलाम पाक पढ़ूंगा मेरा रोशनी के लिए। देखा दे मुझे वो मदीना बस के हंसी के लिए, है जिसी के पैर टिप पाता नबो पे शुक्र खुदा, है जिसी के पैर टिप पाता नबो पे शुक्र खुदा, है जिसके पैर है जिसके पैर टिप पाता नबो पे शुक्र खुदा। ये कायनात बनी है उसी नबी के लिए, ये कायनात बनी है उसी नबी के लिए। दिखा दे मुझे को मदीना बस एक हंसी के लिए। आप सुंदर फरमाइए। ये आरज़ू सबकी आरज़ू है, तमन्ना क्या होनी चाहिए? फरमाइए। ये आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़े की, ये आरज़ू है मदीना पहुँच के आका की, ये आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़े की। इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए, इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए, मगर आका के दर पे जिंदगी की शाम हो जाए, मगर आका के दर पे जिंदगी की शाम हो जाए। न जुस्ते जुए दौलत दे न शौक दी हसीना, न जुस्ते जुए दौलत दे न शौक दी हसीना। बस फिक्र है मुझको के कब देखूं मैं मदीना, कब देखूं मैं मदीना, कब देखूं मैं मदीना। न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न सोने का खजीना, न मानो दौलत दे तू ऐ रब, न सोने का खजीना। एक बूंद मुझको दे दे मेरे आका का पसीना, मेरे आका का पसीना, मेरे आका का पसीना। मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरा मुश्किल कर दे जीना, मेरी सांसें भी तू ले ले, मेरा मुश्किल कर दे जीना। मेरी किस्मत में तू लिख दे बस आबे ज़मज़म पीना, बस आबे ज़मज़म पीना, बस आबे ज़मज़म पीना। ये आरज़ू है मदीने पहुँच के आका की, लगाओ खाक में आको रोशनी के लिए, लगाओ खाक में आको रोशनी के लिए। दिखा दे मुझे मदीना बस एक हंसी के लिए, दिखा दे मुझे को मदीना
عاشق ہنسی کے لیے اور جو کچھ ایک منٹ فرمائیے ہے گود میں حلیمہ وہ گوہر لیے ہوئے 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 نبیوں میں سب سے اعلیٰ پیغمبر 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 لیے ہوئے ہر امتی کی پیاس بجھانے کے واسطے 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 سرکار ہوں گے حشر میں کوثر لیے ہوئے سرکار ہوں گے حشر میں کوثر لیے ہوئے چہرے سے نور برسے گا چہرے سے نور برسے گا اس کا مومنوں چہرے سے نور برسے گا اس کا مومنو چہرے سے نور برسے گا اس کا مومنو چہرے سے نور برسے گا اس کا مومنو قرآن جو ہے سینے کے اندر لیے ہوئے قرآن جو ہے سینے کے اندر لیے ہوئے بے پردگی سے ہوتے ہیں ناراض مصطفیٰ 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 اسلامی بھائی بہنوں نکلنا نقاب میں اسلامی بھائی بہنوں نکلنا نقاب میں آنکھوں سے مناظر فرمائیے عزت ملے گی بہن رہو تم بھی اس طرح عزت ملے گی
मांग रही है, सरकार के दामन की हवा मांग रही है, सरकार के दामन की हवा मांग रही है। खालिक कौनैन बड़ी रात अता कर, खालिक कौनैन बड़ी रात अता कर, खालिक कौनैन बड़ी रात अता कर। जय खालिक सब पर मेरे अब कोई बना आ नहीं सकती है, सब पर मेरे अब कोई बना आ नहीं सकती, सब पर मेरे अब कोई बना आ नहीं सकती, सर पर तू जान
से कह देना सदा तुझा के मदीने में उनसे कह देना सदा तुझा के मदीने में उनसे कह देना क्या कि मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, मेरा दिल तड़प रहा है, मेरा जल रहा है सीना, कि दवा वही मिलेगी मुझे ले चलो मदीना, मुझे ले चलो मदीना, मुझे ले चलो मदीना। नजमा नजर तो क्या है, नजमा नजर तो क्या है, मैं गरीब हूँ मदीना, मेरे इश्क मुझको लेकर तुझे जानी बे मदीना, तुझे जानी बे मदीना, तुझे जानी बे मदीना। सबा तुझा के मदीने में उनसे कह देना बेकरार रुतबा की हाजिरी के लिए बेकरार रुतबा की हाजिरी के लिए तड़प रहा हूँ तेरे दर की हाजिरी के लिए। दिखा दो मुझे वो मदीना बस एक हंसी के लिए सदा तुझे के मदीने में उनसे कह देना। नहीं सकते कैसा अंधेरे टिकी नहीं सकते कैसा लादा नबी का फरमान नहीं पढ़ते, लादा नबी का फरमान नहीं पढ़ते, अखबार तो पढ़ते कुरान नहीं पढ़ते, कुरान नहीं पढ़ते, कुरान नहीं पढ़ते। वो बकरा उम्र उस्मा हैदर की फजीलत को, वो बकरा उम्र उस्मा हैदर की फजीलत को। इंसान तो पढ़ते हैं शैतान नहीं पढ़ते, शैतान नहीं पढ़ते। सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में, सरकार की आंखों की ठंडक है नमाजों में। क्या आप ये सीरत का उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते, उन्वान नहीं पढ़ते। के अंदर रट के देखा तो मुझे वो मदीना जैसे के हंसी के लिए हंसी के पैर नबो पे शुक्र खुदा जिसी के पैर नबो पे शुक्र खुदा जिसके बनी है उसने नबी के लिए बनी है उसने नबी के लिए। देखा जो मुझे मदीना बस एक हसीन के लिए। सबकी आरज़ू तमन्ना
जाए बेटा को यार ये आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़ेगी ये आरज़ू है मदीना पहुँच के आका की आरज़ू है मदीना पहुँच के रोज़ेगी इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए इलाही चाहे सारा घर मेरा नीलाम हो जाए मगर आका के दर पे नबी की शान हो जाए मगर आका के दर पे नबी की शान हो जाए नजिस्ते जुओ का मध्य नशों का भी हसीना नजिस्ते जुओ का मध्य नशों का भी हसीना बस फिक्र है मुझको क्या कब देखूं मैं मदीना कब देखूं मैं मदीना कब देखूं मैं मदीना न मानो न देखो ऐ रब न मानो न देखो ऐ रब ये सोने का खजीना न मानो न देखो ऐ रब ये सोने का खजीना एक बूंद मुझको दे दो मेरे आका का पसीना मेरे आका का पसीना मेरे आका का पसीना मेरी सांसें भी तोड़ ले मेरी सांसें भी तोड़ ले मेरी सांसें भी तोड़ ले मेरा मुश्किल कर दो जीना मेरी सांसें भी तोड़ ले मेरा मुश्किल कर दो जीना मेरी किस्मत में तू लिख दो बस आगे ज़मज़म पीना बस आगे ज़मज़म पीना बस आगे ज़मज़म पीना या रज़ा सरकार होगी हशर में कौसर लिए हुए चेहरे से नूर बरसेगा चेहरे से नूर बरसेगा उसका मोमिनो चेहरे से नूर बरसेगा उसका मोमिनो चेहरे से नूर बरसेगा
उसका मोमिनो चेहरे से नूर बरसोगा उसका मोमिनो कुरान जो है सीने के अंदर लिए हो कुरान जो है सीने के अंदर लिए हो बेपर्दगी से होते हैं नाराज मुस्तफा बेपर्दगी से होता है नाराज मुस्तफा बेपर्दगी